अस्सलाम वालेकुम। आज की इस मालूमाती वीडियो में हम ऐसे 8 ख्वाबों का जिक्र करेंगे कि जिस भी अल्लाह के नेक बंदे या बंदी को ये ख्वाब आ जाए तो समझ ले वो अल्लाह के बहुत करीब हो चुके हैं और अल्लाह ताला ने उनको मुंतखब कर लिया है। आपकी दुआओं पर कुन फरमा दिया जा चुका है, यानी उसकी दुआ जल्दी कबूल होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद नबूवत में से कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगी सिवाय मुबश्शिरात के। लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह, मुबश्शिरात क्या है? आपने फरमाया, नेक ख्वाब जिसे आदमी देखता है या उसे दिखाया जाता है। बाज़ अहदीस में है, सालेह मोमिनीन को कुर्बे क़यामत में सच्चे ख्वाब नजर आएंगे। सही बुखारी की एक रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब क़यामत का वक्त नज़दीक होगा तो नेक मोमिन का ख्वाब झूठा नहीं होगा। अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए जब कोई फैसला करता है तो वो बेहतरीन वक्त चुनता है, क्योंकि वो सब जानता है जो हम नहीं जानते। ख्वाब नबूवत का 40वां हिस्सा होता है। जब अल्लाह अपने बंदे को अपने करीब करता है तो उसको ख्वाबों के ज़रिए तसल्ली देता है और उसके दिल को इत्मीनान बख्शता है। और सबसे खूबसूरत वक्त वो है जो आपका अपने रब के साथ गुजरता है। वो फिर चाहे नमाज की सूरत में हो, कुरान की सूरत में हो या ज़िक्र की सूरत में। और कुरान के अल्फाज कितने खूबसूरत और तसल्ली बख्श है ना। अल्लाह के सिवा ना तो तुम्हारा कोई दोस्त है और ना कोई मददगार, और तुम्हारा ताल्लुक़ अल्लाह से ऐसा होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला से मांगते हुए हिचकिचाहट ना महसूस हो। उसकी बारगाह में तुम्हारा कोई भी थोड़ा सा भी अमल ज़ाय नहीं होता। दिल खोल कर जो चाहे मांगा करो, क्योंकि वो हमें हमारी औकात के मुताबिक नहीं बल्कि हमारे यकीन के मुताबिक नवाजता है। और अपने अल्लाह पर यकीन को गहरा रखें, क्योंकि बहुत सारी दुआएं सिर्फ यकीन की बदौलत कबूल हो जाया करती हैं। और जान रखें कि दुनिया में सबसे तेज़ रफ्तार चीज़ दुआ है, और इसकी रफ्तार का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि ये दिल से ज़ुबान तक आने से पहले रब तक पहुंच जाती है और अपने सजदों को तवील कर दें, क्योंकि अल्लाह ने बेचैन दिलों की शिफा सजदे में रखी है। अब ये जानना ज़रूरी है कि अल्लाह ये ख्वाब किन लोगों को दिखाता है और कब दिखाता है। बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हैं, सदका खैरात करते हैं, दुआ भी मांग रहे होते हैं, हज भी अदा करते हैं, उम्रा भी कर रहे होते हैं और साथ साथ अल्लाह से बहुत बहुत दुआएं मांग रहे होते हैं। अल्लाह को इंसान के किए हुए सारे आमाल बहुत पसंद आ रहे होते हैं, फिर भी इंसान की दुआ कबूल नहीं हो रही होती है। वो नेक अमाल तो कर रहा होता है, नमाज भी पढ़ रहा होता है और नेक अमाल साथ साथ चल रहे होते हैं, दुआ भी चल रही होती है, लेकिन फिर भी दुआ कबूल नहीं हो रही होती। और चूंकि उसके किए हुए नेक अमाल अल्लाह को बहुत पसंद आ रहे होते हैं, तो अल्लाह इंसान को उसके ख्वाब के ज़रिए बताता है कि तुम्हारी दुआ अल्लाह के यहाँ किस कदर मकबूल है। तो आइए जानते हैं कि वो कौन से ख्वाब हैं जिसकी कबूलियत अल्लाह ने लिख दी है। सबसे पहला ख्वाब जो दुआ कबूल होने की निशानी है वो ये है कि आप ख्वाब में दुआ मांग रहे हैं। अपने आप को ख्वाब में दुआ मांगते हुए देखना उसी हाजत के साथ जिसको आप अल्लाह से बार बार तलब कर रहे होते हैं। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ने आपकी दुआ कबूल कर ली है। दूसरी वजह दुआ कबूल होने की ख्वाब में नमाज पढ़ना।
اگر آپ خواب میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے۔ نماز ایک نیک عمل ہے اور اللہ نے آپ کے اس عمل کو پسند فرما لیا ہے، اور خواب کے ذریعے آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ جو مانگ رہے ہیں آپ کی دعا قبول کر لی گئی ہے۔ تیسری وجہ دعا قبول ہونے کی وہ یہ ہے کہ خواب میں اپنے آپ کو قرآن پڑھتا ہوا دیکھنا، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھنا۔ یہ اس بات کی بہت بڑی علامت ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے۔ دعا قبول ہونے کی چوتھی نشانی یہ ہے کہ خواب میں خانہ کعبہ کو دیکھنا، اللہ کے گھر کو دیکھنا۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے، یا بہت جلد اللہ آپ کی دعا قبول فرما لیں گے۔ دعا قبول ہونے کی پانچویں نشانی یہ ہے کہ خواب میں اندھیرے سے اجالے کی طرف جانا، مطلب روشنی دیکھنا، اپنے آپ کو اندھیرے سے روشنی کی طرف سفر کرتے ہوئے دیکھنا۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ آپ سے راضی ہے اور آپ کی دعا ضرور قبول فرما لیں گے۔ خواب میں ہریالی دیکھنا، باغات دیکھنا، یہ دعا قبول ہونے کی چھٹی نشانی ہے کہ اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول فرما لیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہریالی خوشحالی کی علامت ہے، اور آپ نے خواب میں بھی ہریالی دیکھی ہے، تو اللہ نے آپ کو خواب کے ذریعے بتا دیا کہ بہت جلد تمہاری دعا قبول ہو جائے گی۔ دعا قبول ہونے کی ساتویں نشانی خواب میں مردے سے کوئی چیز لینا۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مردے کو دینا اچھا نہیں سمجھا جاتا، لیکن اگر آپ مردے سے کوئی چیز لے رہے ہیں تو اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی۔ دعا قبول ہونے کی آٹھویں نشانی یہ ہے کہ جب آپ یہ دیکھیں کہ آپ پہاڑ سے نیچے اتر رہے ہیں، چونکہ پہاڑ کو عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ مشکلات کی علامت ہے، لیکن آپ خواب میں دیکھ رہے ہیں کہ آپ پہاڑ سے نیچے اتر رہے ہیں، تو اس بات کی بڑی نشانی ہے کہ آپ کی پریشانی ختم ہو رہی ہے، کیونکہ آپ مشکل جگہ سے یعنی پہاڑ سے نیچے کی طرف اتر رہے ہیں۔ آخر میں جاتے جاتے میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ خواب 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایسا ضروری نہیں ہوتا کہ آپ ہر دوسرے تیسرے دن خواب دیکھ رہے ہوں اور وہ قبول ہو جائے۔ ایک خواب اللہ کی طرف سے، دوسرا شیطان کی طرف سے، اور تیسرا آپ کی سوچ اور آپ کا خیال ہوتا ہے، جو آپ پورے دن سوچتے رہتے ہیں، خیال کرتے رہتے ہیں۔ ہر خواب کا سچا ہونا ضروری نہیں ہوتا، وہ چاہے کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، لیکن وہ خواب جو بار بار آپ کو آ رہے ہوتے ہیں، آپ بار بار وہ خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کا مطلب ہے اس خواب کے ذریعے اللہ آپ کو کچھ بتانا چاہ رہے ہیں، اور وہ آپ کا سچا خواب ہوتا ہے۔ اور آخر میں میرے ساتھ اس دعا پر آمین کہیے، نہ جانے کس کی آمین پر اللہ کن کہہ دے۔ اے کن کے مالک، جتنے بھی دل، جتنے بھی صبر، جتنی بھی آنکھیں، جتنے بھی آنسو، جتنی بھی امید، جتنے بھی یقین تیرے کن کے منتظر ہیں، ان کے لیے کوئی ایسا دروازہ کھول دے جن کی وسعت انہیں حیران کر دے، اور انہیں مسکرانے کی اتنی وجوہات بھیج دے کہ وہ اگلی بار روئیں تو وہ خوشی کے آنسو ہو۔ آمین ثم آمین۔